अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ राजा साजिद खानज़ादा, आप दोस्तों की खिदमत में। मैं फिर आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि मेरा ये यूट्यूब चैनल है इसको सब्सक्राइब करें और सिंध भर समेत टंडोलियार की और मुख्तलिफ अजला की हम आपको जो सूरत हाल होगी उससे आगाही देंगे। नाज़रीन, आज टंडोलियार में बहुत ज़बरदस्त किस्म की अहम पेश रफ्त हुई है। हमारी जो ज़िला इंतज़ामिया है, DC टंडोलियार सलीमुल्लाह ओडो साहब और SSP अबरेज़ अली अब्बासी की क़यादत में आज ज़बरदस्त किस्म का यहाँ पर जो है कब्ज़ा माफिया के ख़िलाफ़ ऑपरेशन हुआ है। और कब्ज़ा खोरों के जिनके जो ठिये लगे हुए थे, जिनके जो सामान जो रोड पे निकले हुए थे, जिसकी वजह से स्कूल से जो आने जाने वाली जो बच्चियां हैं और लड़के हैं या लड़कियां हैं, उनको बड़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ता था, शहरियों को दुश्वारी का सामना होता था। आज जो है DC टंडोलियार सलीमुल्लाह ओडो ने बहुत ज़बरदस्त कार्रवाई करी है। शहर के अंदर डिस्कोटल से लेकर और चंबल रोड और अंदर मेन बाज़ार के अंदर भी उन्होंने जो छपरे हैं और जो कब्ज़ा माफिया के जो ठिये लगे हुए थे उनको हटाकर बिल्कुल रोड क्लियर करा है और खुशादा रोड नज़र आ रहे थे। मीडिया ने भी निशानदेही करी DC टंडोलियार को। DC टंडोलियार ने उस पर भी फौरी तौर पर इक़दाम करे और बहुत ज़बरदस्त इक़दाम हुए। इसी दौरान ही वहाँ पर मौजूद बहुत सारे शहरी भी आ गए, उन्होंने भी DC टंडोलियार और SSP टंडोलियार के इस किस्म के जो इक़दाम हैं, जो नाजायज़ कब्ज़ा माफिया के ख़िलाफ़ जो कार्रवाई करने पे खुशी का इजहार करा है। हमारी जो DC टंडोलियार और SSP टंडोलियार से जो गुफ्तगू हुई है, आइए हम आपको दिखाते हैं। सब खां पहिरियां मां तव्हांजो शुक्रगुज़ार आहियां जो तव्हां ॻाल्हाइण जो मौक़ो ॾिनो। उन खां पोइ मां शुक्रगुज़ार आहियां SSP साहिब जो, टाउन इंतज़ामिया जो ऐं सभिनी जेके बि मार्केट कमेटी वारा या ॿिया दोस्त असांजा टंडे अलियार जा शहरी आहिनि, उन्हनि जी काफ़ी वक़्त खां माण्हुनि जी शिकायत हुई त माण्हू इंक्रोचमेंट कनि था। तव्हां पाण ॾिसी सघो था, हिकु त दुकानु आहे, दुकान जे अॻियां 6 फुट जो स्पेस ऑलरेडी माण्हुनि खे मिलियल आहे। उन खां पोइ हुननि वरी 8 खां 10 फुटनि जा जेके आहिनि शटर ठाहे छॾिया आहिनि। उन्हनि छपरनि खां अॻिते बि उन्हनि जेको आहे ॾिसी सघो था त चिंचियूं गाॾियूं वग़ैरह बीहारे छॾियूं आहिनि, जंहिंसां तव्हांजी आमदोरफ़्त जेका ट्रैफ़िक आहे मेन उनखे डिस्टर्बेंस थी थिए। ख़ासि तौर ते असांजूं नियाणियूं जेके स्कूल वञनि थियूं, उन्हनि खे रस्ते में ईंदे वेंदे तकलीफ़ थी थिए। काफ़ी टाइम खां मूंखे एप्लीकेशन्स कुझु दोस्तनि ॾिनियूं, तव्हांजे मीडिया जा दोस्तनि बि इशूज़ खे पॉइंट आउट कया। असां मुख़्तलिफ़ टाइमनि ते इहे प्रोग्राम ठाहियोसीं त हिकिड़ी सुठी एंटी इंक्रोचमेंट ड्राइव हलाईंदासीं, पर मुख़्तलिफ़ इवेंट्स जे करे उहा डिले थींदी वई। हाणे असां शुरू कई आहे ऐं इंशाअल्लाह असां डेली बेसिस ते हिन ते कमु कंदासीं त जीअं शहर जा रस्ता ऐं रोड जेके आहिनि खुलासा थी वञनि ऐं माण्हुनि जी आमद रफ़्त जेका आहे ईज़ी थी सघे। लियाकत गेट ते असांजो आहे अॼु प्लान त लियाकत गेट जा 2 पासा जेके शाम जी पहर में तमामु घणो डिस्टर्ब था थी वञनि, उन्हनि खे अॼु असां सफ़ा कराईंदासीं। उन खां पोइ असां वरी हिकिड़े ॾींहं ते मेन मार्केट जो रखंदासीं प्लान। ऐं तव्हां ॾिसो था त माशाल्लाह गवर्नमेंट ऑफ सिंध केतिरो सीरियस आहे। त असांजा SSP साहिबु अबरेज़ अली अब्बासी साहिबु पाण हिन ऑपरेशन में गॾु आहिनि, लीड था। ॾाढो अहसन क़दम आहे त शहर खे इंक्रोचमेंट खां पाक कयो वञे। असां एज़ हेड ऑफ द डिस्ट्रिक्ट पुलिस असां उन्हनि खे पंहिंजी फुल सपोर्ट ॾिनी आहे त जीअं कंहिं बि क़िस्म जो को अनटोवर्ड जेको इंसिडेंट न थिए ऐं हुकूमत पंहिंजो पाण खे बिल्कुलु क्लियर थी करे त जेसि ताईं जंहिंखे वार्निंग्स ॾिनी वियूं आहिनि उहे पंहिंजा जेके इंक्रोचमेंट्स आहिनि उहे रिमूव करे छॾनि, न त अदरवाइज़ उन्हनि ते स्ट्रिक्ट एक्शन खयों। जी नाज़रीन, आपने DC टंडोलियार और SSP टंडोलियार की गुफ्तगू सुनी। उनका कहना है कि टंडोलियार में हम इस जो कब्ज़ा माफिया के ख़िलाफ़ जो कार्रवाई कर रहे हैं, नाजायज़ सिंधी में उसको बोलते हैं हद दखलियों और इंग्लिश में उसको इंक्रोचमेंट बोलते हैं और उर्दू में भी उसको कब्ज़ा माफिया कहेंगे। तो इन तीनों लफ्ज़ों के ख़िलाफ़ उन्होंने बड़ी ज़बरदस्त किस्म की कार्रवाई करी है। उनके साथ आज जो है ज़िला इंतज़ामिया पूरी थी, सिंध पुलिस, इंक्रोचमेंट पुलिस और म्यूनिसिपल कमेटी का अमला मौजूद था, जिन्होंने बहुत ज़बरदस्त तरीके से कब्ज़ा माफिया के ख़िलाफ़ कार्रवाई करी है। जबकि कुछ शरपसंद जो लोग थे, जब उनकी दुकानों पर इंतज़ामिया पहुंची तो उन लोगों ने गैर मुनासिब रवैया अख्तियार करा, जिस पर DC टंडोलियार ने फौरी नोटिस लेते हुए SSP टंडोलियार ने उनको गिरफ़्तार भी किया। जी नाज़रीन, मैं आपको बताना चलूँ कि टंडोलियार के अंदर और भी बहुत सारे इसी हवाले से कब्ज़ा माफिया जो है बहुत सरगर्म है। उन लोगों ने बहुत सारे गलियों में और बाज़ारों के अंदर कब्ज़े किए हैं और जिससे जो मेन बाज़ार है टंडोलियार का, शाही बाज़ार, बेगम बाज़ार, उसके अंदर तो इस तरीके से एनक्रोचमेंट हुई पड़ी है कि लेडीज़ और जेंट्स अगर आमने सामने होते हैं
تو زیادہ لیڈیز ہوتی ہیں یا مرد کوئی حضرات ہوتے ہیں تو ان کا آپس میں ایک دوسرے سے ٹکراؤ ہوتا ہے. تو میں اس پلیٹ فارم سے پہلے تو میں ڈی سی ٹنڈولیار کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آج انہوں نے جو بہترین اقدامات کرے ہیں، اور ان کا کہنا ہے کہ ہم یہ انکروچمنٹ روزانہ کی بنیاد پہ کریں گے اور ہر مہینے پورے شہر کا جائزہ بھی لیں گے کہ کہاں پر کہیں کوئی دوبارہ تو کوئی قبضہ مافیا قبضہ نہیں کر رہی ہے. لیکن اس کے ساتھ ہی میں ڈی سی ٹنڈولیار سے مخاطب ہوتے ہوئے کہوں گا کہ ٹنڈولیار شہر کا جو مین جو بیگم بازار ہے، مین پرانا شاہی بازار ہے، آپ اس کے اندر بھی وزٹ کریں اور وہاں کی صورتحال دیکھیں تو آپ کو حیرانگی کا اظہار ہوگا. وہاں اس طریقے سے ٹھیے لگے ہوئے ہیں، دکانداروں نے لگا رکھے ہیں، اور ان سے وہ روزانہ کی بنیاد پر، مہینے کی بنیاد پر ہفتہ لیتے ہیں، اور مہینے کے ان سے انہوں نے اپنے کرائے فکس کیے ہوئے ہیں. کرائے کے نام پہ بھتہ وصول کرتے ہیں، اور بھتہ لے کر ان لوگوں نے اپنی دکانوں کے سامنے بڑے بڑے ٹھیے لگوا کر لیڈیز کے لیے بہت دشواری کا سامنا کرنا پڑتا ہے. وہاں کے جو علاقے مکین ہیں ان لوگوں نے بھی جو ہے ضلع انتظامیہ کو ماضی میں درخواستیں بھی دی ہیں اور مطالبہ بھی کیا ہے کہ یہاں سے جو ناجائز جو پھٹے رکھے ہوئے ہیں یا اپنا سندل جو وہاں رکھے ہوئے ہیں ان کو فوری طور پر ہٹا کر وہاں جو گزرگاہیں کی جو رستے ہیں ان کو صاف کرایا جائے، تاکہ عورتوں اور لیڈیز اور مردوں کو آنے جانے میں آسانی پیدا ہو سکے. میں آپ کو یہی بتانا چلوں کہ ٹنڈولیار کا جو مین بیگم بازار ہے اور جو شاہی بازار ہے اس میں اس حد تک انکروچمنٹ ہوئی پڑی ہے کہ وہاں پر اگر کوئی آدمی کوئی انسان کوئی فوت ہو جاتا ہے، مسلمان کوئی فوت ہو جاتا ہے، تو ان کی جو ڈیڈ باڈی جو گھر سے نکالی جاتی ہے تو وہ ہاتھوں میں لے کے نکالی جاتی ہے، پھر وہ ڈولی جو ہے گلی میں رکھی ہوتی ہے اس کے اندر رکھا جاتا ہے اس کو وہاں، جس کی وجہ سے بہت زیادہ لوگوں کو دشواری ہے. افسوس کی بات یہ ہے کہ مرنے والے کی جو ڈولی ہے وہ باہر نکلی ہوئی ہو اور اس کا جو جنازہ ہے گھر سے نکل کے ہاتھوں پر آتا ہے، لیڈیز ہو یا جینٹس ہو، پھر لا کے اس کو ڈولی میں ڈالا جاتا ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ اس بیگم بازار اور شاہی بازار اور بن بازار کی صورتحال اس قدر ناجائز جو قبضہ مافیا لوگ نے اس پہ گلیوں پہ قبضے کیے ہوئے ہیں اور سڈے نکالے ہوئے ہیں، پلس جو اپنے سندل بھی نکالے ہوئے ہیں، جس کی وجہ سے لوگوں کو پریشانی ہوتی ہے. ناظرین، میں ڈی سی ٹنڈولیار سے یہ بھی ان کو آگاہی دی کہ ٹنڈولیار کی سٹی سروے کی جو بہت ساری گلیاں ہیں جن کو لوگوں نے قبضہ مافیا نے ان کو بھی بند کر دیا ہے، آپ اس پہ بھی نظر ثانی کریں. تو ڈی سی ٹنڈولیار کا کہنا ہے کہ ہم لوگ آج سے جو ہم نے یہ کام شروع کیا ہے، آج پہلا دن ہے ہمارا، انشاءاللہ اس کو کنٹینیو رکھیں گے اور جو یہ شہریوں کے جو مسئلے ہیں ہم ان کو ترجیحی بنیاد پہ حل کریں گے. اجازت لیتا ہوں، راجہ ساجد خانزادہ. پھر میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ میرا یہ یوٹیوب چینل ہے، آپ اس کو سبسکرائب کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور آپ کے کوئی مسئلے مسائل ہیں تو وہ مجھ سے رابطہ کریں تو تاکہ ہم آپ کی آواز اعلیٰ کام تک پہنچا سکیں. اللہ حافظ.